हेलो फ्रेंड्स। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न उर्दू ज़ुबा में इस्तकबाल है। आज की वीडियो क्लास में हम उर्दू नेट जेआरएफ के एक कंप्लीट मॉडल पेपर को सॉल्व करेंगे, जिसमें आपके 100 क्वेश्चंस होंगे। हर क्वेश्चंस के ना सिर्फ हम आपको आंसर बतलाएंगे, बल्कि उसके साथ में अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपके साथ में शेयर करेंगे। तो इस लिहाज से सारे क्वेश्चंस आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इट मीन्स दीज आर द मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस इन उर्दू नेट जेआरएफ रियल एग्जाम। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो क्लास। पहला क्वेश्चन हमारा है सवाल नंबर 1। मस्जिद तो बना ली पल भर में ईमान की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बन न सका, मशहूर शेर के खालिक कौन है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अल्लामा इकबाल की पैदाइश 1877 ईस्वी में सियालकोट में हुई और 1938 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ। अल्लामा इकबाल के 4 शेरी मजमूए हैं जो आपके एग्जाम में बारहा पूछे गए हैं: बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और मगाने हिजाज। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2। माहनामा उर्दू किस इदारे से निकलता था? माहनामा उर्दू किस इदारे से निकलता था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी नदवतुल उलमा लखनऊ। क्वेश्चन नंबर 3 है यादगार गालिब अल्ताफ हुसैन हाली की तसनीफ है, और यादगार हाली किसकी तसनीफ है? यादगार गालिब अल्ताफ हुसैन हाली की तसनीफ है और यादगार हाली किसकी तसनीफ है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी सालिहा आबिद हुसैन। क्वेश्चन नंबर 4 है लाम नस्तालीक है उस बुत खुशखत के जुल्फ, हम तो काफिर हैं अगर बंदे न हो इस्लाम के, इस शेर में कौन सी सनात इस्तेमाल की गई है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 4 यानी इहाम। इहाम की लुग़वी माना है वह में डालना, यानी कलाम में ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल करना जिसके 2 माना निकलते हों, एक माना करीब का, दूसरा माना बईद का, और आम तौर में शेर में शायर की मुराद बईद के माना से होती है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5। हॉस्टल में पढ़ना किस मज़ाह निगार का मज़ाहिया मजमून है? हॉस्टल में पढ़ना किस मज़ाह निगार का मज़ाहिया मजमून है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी पतरस बुखारी। क्वेश्चन नंबर 6 है गालिब नामा किस नक्काद या मुहक्किक की तसनीफ है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा शेख मोहम्मद इकराम। नोट कर लेंगे, शेख मोहम्मद इकराम। क्वेश्चन नंबर 7 है दाग दहलवी की मसनवी जिसमें दाग और हिजाब की दास्तान इश्क कलमबंद है, उसका उन्वान क्या है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी फरियादे दाग। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नूरो नार अफसाना किस अफसाना निगार ने लिखा है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी अली अब्बास हुसैनी। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4, जो कि 3 यहाँ पे दिया है, करेक्ट कर लेंगे इसको, ये 4 है। अली अब्बास हुसैनी इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 है आबे कौसर, जामे कौसर, मौजे कौसर किस अदीब या मुहक्किक की किताबों के नाम हैं? किस अदीब या मुहक्किक की किताबों के नाम हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी शेख मोहम्मद इकराम। क्वेश्चन नंबर 10 है पृथ्वीराज रासू पर किस मुहक्किक ने तहकीकी काम किया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी महमूद शिरानी। नोट कर लेंगे, ऑप्शन 2 यानी महमूद शिरानी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 पद्मिनी और उर्दू से हुब्बे वतन की शायर की नज़मों का नाम है? किस शायर की नज़मों का नाम है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी सुरूर जहां आबादी। क्वेश्चन नंबर 12 है इंसान नज्म की शायर की नज्म है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी आनंद नारायण मुल्ला। क्वेश्चन नंबर 13 आगही का मंजरनामा तनकीदी तसनीफ के मुसन्निफ कौन हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी डॉक्टर मोहम्मद वहाब अशरफी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 कुत्ते किसका मज़ाहिया मजमून है? कुत्ते किसका मज़ाहिया मजमून है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी अहमद शाह पतरस बुखारी। क्वेश्चन नंबर 15 है फिर उसी बेवफा पे मरते हैं, फिर वही जिंदगी हमारी है, ये शेर किस शायर का है?
تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی آتش. نوٹ کر لیں گے، آنسر ہو جائے گا آپ کا آتش. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 16. سارے کوشچن بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ایک بار ضرور آپ ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کریں. کوشچن نمبر 16، غزل کی گردن بے تکلف مار دینی چاہیے، یہ قول کس کا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی عظمت اللہ خان. کوشچن نمبر 17، نعت کسے کہتے ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی رسول خدا کی تعریف. آپشن 4 یعنی رسول خدا کی تعریف. کوشچن نمبر 18 ہے، ارہر کا کھیت کس مزاح نگار کا مزاحیہ مضمون ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی رشید احمد صدیقی. نوٹ کر لیں گے، آپشن 1 یعنی رشید احمد صدیقی. کوشچن نمبر 19، عثمانیہ یونیورسٹی جس کا ذریعہ تعلیم اردو تھا کب وجود میں آئی تھی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی 1918 عیسوی. کوشچن نمبر 20، نذیر اکبر آبادی کی نظم آدمی نامہ کی صنفی حیثیت کیا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی مخمس. آپشن 3 یعنی مخمس. کوشچن نمبر 21 ہے، شبلی نامہ کس ماہر محقق کی تصنیف ہے؟ شبلی نامہ کس ماہر محقق کی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی شیخ محمد اکرام. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 22، بوستان خیال کا مصنف کون ہے؟ سراج اورنگ آبادی یعنی آپشن 1. نوٹ کر لیں گے، بوستان خیال کا مصنف کون ہے؟ سراج اورنگ آبادی یعنی آپشن 1. کوشچن نمبر 23، کوشچن نمبر 23 ہے، شاگردان داغ میں کس کا شمار نہیں ہوتا؟ شاگردان داغ میں کس کا شمار نہیں ہوتا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی حسرت موہانی، جنہیں امام المتغزلین کہا جاتا ہے. کوشچن نمبر 24، ہدہد نامہ کس مزاح نگار کی تصنیف ہے؟ ہدہد نامہ کس مزاح نگار کی تصنیف ہے؟ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی خواجہ حسن نظامی. کوشچن نمبر 25، دہلی کالج سے کون سا مصنف وابستہ تھا؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی ماسٹر رام چندر. اس کو کریکٹ کر لیں گے، تارا چند نہیں، ماسٹر رام چندر. کوشچن نمبر 26 ہے، جدید تنقید کی اولین کتاب کون سی ہے؟ جدید تنقید کی اولین کتاب کون سی ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی مقدمہ شعر و شاعری. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ مقدمہ شعر و شاعری کے مصنف کون ہیں، تو نوٹ کر لیں گے الطاف حسین حالی. آب حیات کس کی تصنیف ہے؟ مولانا محمد حسین آزاد. شعر العجم کس کی تصنیف ہے؟ نوٹ کر لیں گے شبلی نعمانی. یادگار غالب کس کی تصنیف ہے؟ مولانا الطاف حسین حالی. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 27، چنگ و رباب کس کے مزاحیہ مضامین کا مجموعہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کنہیا لال کپور. آپشن 3 یعنی کنہیا لال کپور. کوشچن نمبر 28، قریب ہے یارو روز محشر، چھپے گا کشتوں کا خون کیوں کر، جو چپ رہے گی زبان خنجر، لہو پکارے گا آستین کا. متذکرہ بالا مشہور شعر کے خالق کون ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی امیر مینائی. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 29، گنگا جمنا کس مشہور شاعر کی نظم کا عنوان ہے؟ گنگا جمنا کس مشہور شاعر کی نظم کا عنوان ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی سرور جہاں آبادی. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 30، انجمن ترقی اردو ہند کو کس کے زمانے میں عروج حاصل ہوا؟ تو آنسر آپ کا ہو جائے گا آپشن 3 یعنی مولوی عبدالحق. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 31، اب ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا، مشہور قول کس ادیب کا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی منشی پریم چند. منشی پریم چند کا اصل نام کیا تھا؟ دھنپت رائے. منشی پریم چند کا اصل نام کیا تھا؟ دھنپت رائے. گودان کس کا ناول ہے؟ منشی پریم چند کا گودان. کفن کس کا افسانہ ہے؟ منشی پریم چند کا ایک شاہکار افسانہ ہے. کوشچن نمبر 32، امیر اللغات کے نام سے مندرجہ ذیل میں سے کس نے اردو لغت مرتب کی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی امیر مینائی. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 33، جدید اردو تنقید اصول نظریات کس نقاد کی تنقیدی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی شارب رودولوی. نوٹ کر لیں گے، آپشن 3 یعنی شارب رودولوی. کوشچن نمبر 34، نفسیاتی تنقید کی بنیادی کارگزار کا نام بتائیے.
नफ्सियाती तनकीद के बुनियादी कारगुजार का नाम है ऑप्शन 3 यानी फ्रायड। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 35। सर सैयद की किताब आसारुस सनादीद का तर्जुमा अंग्रेजी और फ्रेंच जुबान में हुआ, बताइए उस किताब का फ्रेंच में तर्जुमा किस शख्सियत ने किया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी गारसा तदासी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 36। शिबली नौमानी ने सीरतुन नबी की कितनी जिल्दें तख्लीक की। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी 2। नोट कर लेंगे, ऑप्शन 4 यानी 2। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 37 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुर्रतुल ऐन हैदर की तसनीफ मेरे भी सनम खाने क्या है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी ये एक नॉवेल है। नोट कर लेंगे, नॉवेल है। आग का दरिया किसका नॉवेल है। कुर्रतुल ऐन हैदर का। जिगर मुरादाबादी के मजमे कलाम का नाम क्या है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी आतिशे गुल। अब हम बात कर लेते हैं कि आहंग किसका शेरी मजमुआ है। नोट कर लीजिएगा, असरारुल हक मजाज। नग़्मे इल्हाम किसका शेरी मजमुआ है। नोट कर लेंगे, शाद अजीमा बादी। दस्ते सबा किसका शेरी मजमुआ है, आप नोट कर लेंगे, फैज़ अहमद फैज़। क्वेश्चन नंबर 39 खुदा की बस्ती का मुसन्निफ कौन है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी शौकत सिद्दीकी। ऑप्शन 2 यानी शौकत सिद्दीकी। क्वेश्चन नंबर 40 तुलुए इस्लाम किसकी नज्म है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी इकबाल। शुआए उम्मीद किसकी नज्म है, इकबाल। साक़ीनामा किसकी नज्म है, इकबाल। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 41 डॉक्टर रशीद जहां के अफसाने किस किताब में शामिल हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी अंगारे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही आप केयरफुली सारे फैक्ट को नोट कर लेंगे। अंगारे एक मजमुआ है जिसकी इशाअत 1932 में लखनऊ में हुई। पहली बात हमने की, इसकी इशाअत कब अमल में आई, 1932 में। कहाँ पे, लखनऊ में। इसके मुरत्तिब व नाशिर कौन थे, नोट कर लेंगे, सज्जाद ज़हीर। इसमें कुल 10 तख्लीक़ात शामिल थी, 5 सज्जाद ज़हीर की और 2 महमूद ज़फ़र की, 1 अहमद अली की और 2 रशीद जहाँ की। रशीद जहाँ का एक अफसाना था और एक ड्रामा था। तो इस तरह से ये किताब जो है 10 तख्लीक़ात पर मुश्तमिल थी। इसके मुरत्तिब व नाशिर कौन थे, तो नोट कर लेंगे, सज्जाद ज़हीर। सज्जाद ज़हीर का एक बहुत ही फेमस नावल है लंदन की एक रात, वो भी आप नोट कर लेंगे। लंदन की एक रात किसका नावल है, सज्जाद ज़हीर। हम बात कर लेते हैं तरक्की पसंद अदब, इसके मुसन्निफ कौन है। तो इसके मुसन्निफ हैं अली सरदार जाफरी और तरक्की पसंद अदब के नाम से ही अजीज़ अहमद की भी किताब है। तो इस तरह से एग्जाम में जो भी ऑप्शन आपको मिलेगा उसको आप करेक्ट मार्क करेंगे। रोशनाई क्या, रोशनाई एक रिपोर्टाज है किसका, सज्जाद ज़हीर का। ऑप्शन नंबर 4 में दिया कि अदब और समाज किसकी तसनीफ है। तो नोट कर लेंगे, एहतशाम हुसैन। अदब और समाज किसकी तसनीफ है, एहतशाम हुसैन। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 42 सज्जाद ज़हीर की कौन सी तसनीफ है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी रोशनाई। हमने ऊपर आपको बताया रोशनाई क्या, एक रिपोर्ट ताज है। अपने दुख मुझे दो, ये किसकी तसनीफ है, ये राजन सिंह बेदी का अफसानवी मजमुआ है। अनारकली इम्तियाज़ अली ताज का एक शाहकार ड्रामा है। अनारकली इम्तियाज़ अली ताज का एक शाहकार ड्रामा है और नैरंगी ख्याल मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसनीफ है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 43 उस सिन्फ का नाम बताइए जिसमें माँ फ़ौक़ुल फितरत अनासिर की भरमार रहती है। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी दास्तान। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 44 उर्दू में नावल निगारी का मोजिद किसे कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी नज़ीर अहमद। तौबतुन नसूह किसका नावल है। तो नोट कर लेंगे, नज़ीर अहमद, डिप्टी नज़ीर अहमद। क्वेश्चन नंबर 45 है मुंदरजा झेल मज़ामीन में से पतरस बुखारी का मजमून तलाश कीजिए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपके पास देखेंगे, आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी लाहौर का जुग्राफिया। ये हो जाएगा पतरस बुखारी का मजमून। वकील साहब किसका मजमून है। तो नोट कर लेंगे, रशीद अहमद सिद्दीकी। झींगुर का जनाजा ख्वाजा हसन निज़ामी और स्वदेशी रेल, ये भी आप नोट कर लेंगे, शौकत थानवी का अफसाना है। स्वदेशी रेल शौकत थानवी का अफसाना है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 46 उर्दू अफसाना किस सदी की देन है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी 20वीं सदी की देन है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 47 तरतीब ज़मानी के एतबार से सबसे पुराने शायर की निशानदेही कीजिए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कुली कुतुब शाह। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48
افکار غالب کا مصنف کون ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی خلیفہ عبد الحکیم. نوٹ کر لیں گے خلیفہ عبد الحکیم. کوشچن نمبر 49 اسی کوشچن مرزا نوشا کس کا لقب تھا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی غالب. غالب 1897 عیسوی میں آگرہ میں پیدا ہوئے. 1897 عیسوی میں آگرہ میں پیدا ہوئے. 1797 عیسوی میں آگرہ میں پیدا ہوئی اور 1869 عیسوی میں دہلی میں وفات پائی. کوشچن نمبر 50 ولی کو اردو شاعری کا بابا آدم کس نے قرار دیا؟ ولی کو اردو شاعری کا بابا آدم کس نے قرار دیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی محمد حسین آزاد. کوشچن نمبر 51 فیروزاں کس کا مجموعہ کلام ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا آپ کا آپشن 2 یعنی جذبی، معین احسن جذبی. کوشچن نمبر 52 امپورٹنٹ کوشچن ہے. علی گڑھ سے علی گڑھ تک اطہر پرویز کی کتاب ہے، گھر سے گھر تک کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی احمد ندیم قاسمی. نوٹ کر لیجئے گا احمد ندیم قاسمی. کوشچن نمبر 53 سروج جہاں آبادی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی پیلی بھیت. اگلا کوشچن ہے کوشچن نمبر 54 پریم چند کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی لمحی. آپشن 1 یعنی لمحی. کوشچن نمبر 55 فیض احمد فیض کی خطوط کے مجموعے کا نام کیا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی سلیبی میرے دریچے میں. ہم بات کر لیتے ہیں غبار خاطر کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا مولانا ابوالکلام آزاد. عود حدی کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ مرزا غالب. انشاء بے خبر کس کے خطوط کا مجموعہ ہے، کس کی تصنیف ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے غلام غوث بے خبر. انشاء بے خبر غلام غوث بے خبر. کوشچن نمبر 56 سے ایشیا کا سب سے بڑا مصنف کس ادیب کو کہا گیا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کرشن چندر. آپشن 3 یعنی کرشن چندر. کوشچن نمبر 57 ہے اختر الایمان کا سب سے پہلا مجموعہ کلام کون سا ہے؟ سب سے پہلا مجموعہ کلام کون سا ہے؟ تو آنسر آپ کا ہو جائے گا آپشن 2 یعنی گرداب. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 58 الطاف حسین حالی غالب سے قبل کس استاد شاعر کی شاگردی میں تھے؟ الطاف حسین حالی غالب سے قبل کس استاد شاعر کی شاگردی میں تھے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی شیفتہ. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 59 جنگ آزادی میں حصہ لینے کے جرم میں کس شاعر کو جلا وطن کیا گیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی بہادر شاہ ظفر. کوشچن نمبر 60 ہے میر ببر علی انیس کا ابتدا میں حزین تخلص تھا، انیس تخلص انہوں نے کس شاعر کے کہنے پر تبدیل کیا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی ناسخ. ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف. کوشچن نمبر 61 امپورٹنٹ کوشچن ہے ادب اور انقلاب کس مارکسی نقاد کی تنقیدی تصنیف ہے؟ تو آپشن کے اکارڈنگ اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا اس کا ہو جائے گا آپشن 3 یعنی اختر حسین رائے پوری. اس کو آپ مارک کر لیں گے اختر حسین رائے پوری. کوشچن نمبر 62 شیخ وجودی کس ناول کا کردار ہے؟ شیخ وجودی کس ناول کا کردار ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی فردوس بری. فردوس بری کس کا ناول ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا عبدالحلیم شرر. توبۃ النصوح کس کا ناول ہے؟ ڈپٹی نذیر احمد. شریف زادہ اور امراؤ جان ادا یہ دونوں ہی مرزا محمد ہادی رسوا کے ناول ہیں. کوشچن نمبر 63 مہجبی کس مصنوعی کا کردار ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی زہر عشق. ہم بات کر لیتے ہیں کہ زہر عشق کس کی مصنوعی ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے مرزا شوق لکھنوی کی. گلشن عشق اور علی نما یہ دونوں مصنوعیاں نصرتی کی ہیں. فریب عشق بھی مرزا شوق لکھنوی کی مصنوعی ہے. کوشچن نمبر 64 ہے دارالترجمہ کس یونیورسٹی سے ملحق تھا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی جامعہ عثمانیہ یونیورسٹی. کوشچن نمبر 65 ہے نوسرہار کس ادیب کی تصنیف ہے؟ نوسرہار کس ادیب کی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی اشرف بیابانی. اشرف بیابانی. کوشچن نمبر 66 مندرجہ ذیل میں سے کون سی داستان تمثیلی داستان ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی صبرس.
آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی سبرس۔ باغ و بہار میر امن کی داستان ہے، میر امن کی تخلیق ہے۔ فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور کی داستان ہے۔ نو طرز مرصع میر عطا حسین خاں تحسین کی تصنیف ہے۔ سبرس ملا وجہی کی تمثیلی داستان ہے۔ کوشچن نمبر 67، فراق گورکھپوری کی رباعیوں کے مجموعے کا کیا نام ہے؟ امپورٹنٹ کوشچن۔ تو آپشن 3 یعنی روپ، یہ فراق گورکھپوری کی رباعیات کا مجموعہ ہے۔ گھر آنگن، یہ جانثار اختر کی رباعیات کا مجموعہ ہے۔ شعلہ شبنم، یہ جوش ملیح آبادی کا شعری مجموعہ ہے۔ آہنگ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہ اسرار الحق مجاز کا شعری مجموعہ ہے۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 68، ڈپٹی نذیر احمد کے کس ناول کو مجسموں کا نفیس البم کہا جاتا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی ابن الوقت۔ کوشچن نمبر 69، شب خوں کے ذریعے کس ادبی تحریک کو فروغ ملا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی جدیدیت کی تحریک۔ نوٹ کر لیں گے، جدیدیت کی تحریک۔ کوشچن نمبر 70 ہے، نیرنگ خیال کی امتیازی خصوصیت کیا ہے؟ نیرنگ خیال کی امتیازی خصوصیت کیا ہے؟ تو اس کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی تمثیل نگاری۔ نیرنگ خیال کس کی تصنیف ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے، محمد حسین آزاد۔ کوشچن نمبر 71، تنقید اور جدید اردو تنقید کس نقاد کی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی ڈاکٹر وزیر آغا۔ کوشچن نمبر 72، الطاف حسین حالی کی آخری نظم کا کیا نام ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی چپ کی داد۔ کوشچن نمبر 73 ہے، رامانند ساگر کے ناول اور انسان مر گیا کا دیباچہ کس ادیب نے لکھا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی خواجہ احمد عباس۔ کوشچن نمبر 74 ہے، نون میم راشد کی شہرت کس صنف سے ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی آزاد نظم۔ کوشچن نمبر 75، مسرت سے بصیرت تک اور تنقیدی اشارے کس مشہور نقاد کی تصانیف ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی آل احمد سرور۔ کوشچن نمبر 76 ہے، تضحیک روزگار کس شاعر کا قصیدہ ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی سودا۔ کوشچن نمبر 77 ہے، نذیر اکبر آبادی کے کلام کو کس نے شوقیانہ کہا؟ نذیر اکبر آبادی کے کلام کو کس نے شوقیانہ کہا؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی شیفتہ۔ ہم بڑھتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 78، ہجو کا موضوع کیا ہوتا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی کسی شخص کی برائیوں کا مذاق اڑانا۔ کوشچن نمبر 79، امپورٹنٹ کوشچن، یہ بزم میں ہے یا کوتاہ دستی میں ہے محرومی، جو بڑھ کر خود اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے۔ مندرجہ بالا شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی مراعات النظیر۔ کوشچن نمبر 80، غزل کی خصوصیت کیا ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی مضمون کے اعتبار سے اشعار میں ربط نہ ہونا۔ مضمون کے اعتبار سے اشعار میں ربط نہ ہونا، یعنی غزل کا ہر شعر معنوی اعتبار سے منفرد ہوتا ہے۔ کوشچن نمبر 81، اردو کی پہلیاں کس سے منسوب ہیں؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی امیر خسرو۔ کوشچن نمبر 82، لہو کے پھول ناول کا مصنف کون ہے؟ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی حیات اللہ انصاری۔ کوشچن نمبر 83، مندرجہ ذیل میں سے کس ادیب نے کانگریس کی تائید کی اور مسلم لیگ کی مخالفت کی؟ کانگریس کی تائید کی اور مسلم لیگ کی مخالفت کی۔ تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی شبلی نعمانی۔ بہت ہی کیئرفلی مارک کریں گے کیونکہ اسی سے ملتا جلتا اگلا کوشچن بھی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ بات کی جا رہی کانگریس کی کس نے تائید کی اور مسلم لیگ کی مخالفت کی، تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی شبلی نعمانی۔ شبلی نعمانی کی کچھ تصانیف جو بہت اہم ہیں، جیسے شعر العجم ہے، تو نوٹ کر لیں گے شعر العجم کس کی تصنیف ہے؟ شبلی نعمانی کی۔ موزن انیس و دبیر کس کی تصنیف ہے؟ شبلی نعمانی کی۔ اگلا کوشچن ہے کوشچن نمبر 84، جو میں نے کہا اسی سے ملتا جلتا ہے۔ مندرجہ ذیل میں سے کس صحافی ادیب نے کانگریس کی خلافت کی اور مسلم لیگ کی تائید کی؟ کوشچن دیکھیں بالکل وائس ورثہ ہے۔ کوشچن نمبر
84 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मजहरुद्दीन शेरकोटी। क्या आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मजहरुद्दीन शेरकोटी। क्वेश्चन नंबर 85 आपके सामने है, जिलानी बानो बेगम के नॉवेल ऐवान गज़ल में किस सूबा का जिक्र है? ऐवान गज़ल में किस सूबा का जिक्र है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर 86 है, जमीला हाशमी का नॉवेल तलाशें बहारा की हीरोइन मुंदरजा झेल में से कौन है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी रानू। क्वेश्चन नंबर 87 काफी इजी क्वेश्चन है, सही इमला पर निशान लगाइए। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी 87 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी कायदा। क्वेश्चन नंबर 88, खड़ी बोली किस इलाके से ताल्लुक रखती है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मगरबी यूपी। खड़ी बोली किस इलाके से ताल्लुक रखती है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मगरबी यूपी। क्वेश्चन नंबर 89 है, मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस दौर में शुरू हुई? मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस दौर में शुरू हुई? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी तरक्की पसंद तहरीक। क्वेश्चन नंबर 90, सपाट किरदार किसको कहते हैं? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी जिसके अमल में कोई दिलचस्पी ना हो। क्वेश्चन नंबर 91 उर्दू लिसानियात में इम्तियाजी हैसियत रखते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी प्रोफेसर मसऊद हुसैन खां। प्रोफेसर मसऊद हुसैन खां। क्वेश्चन नंबर 92, आबे गुम किसके कलम का मरहून मिन्नत है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी मुश्ताक यूसुफी। नोट कर लेंगे, मुश्ताक यूसुफी। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 93, मौलवी मोहम्मद बाकर के अखबार का नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी दिल्ली उर्दू अखबार। क्वेश्चन नंबर 94 है, जुरअत की शायरी चुम्मा-चाटी की शायरी किसने कहा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन 1 यानी मीर तकी मीर। क्वेश्चन नंबर 95, 1869 ईस्वी में गालिब के अलावा और किस अदबी शख्सियत ने वफात पाई? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मुस्तफ़ा खां शगुफ्ता। क्वेश्चन नंबर 96, जदीदियत का अलमबरदार नक्काद किसे कहा जाता है? जदीदियत का अलमबरदार नक्काद किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी शमशुर रहमान फारूकी। क्वेश्चन नंबर 97, आज़ाद की आब हयात का क्या मौजू है? आज़ाद की आब हयात का क्या मौजू है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी उर्दू अदब की तारीख। क्वेश्चन नंबर 9, बागो बहार के जवाब में फसाने अजायब लिखी गई थी। फसाने अजायब के जवाब में मुंदरजा झेल में से कौन सी दास्तान लिखी गई? फसाने अजायब के जवाब में मुंदरजा झेल में से कौन सी दास्तान लिखी गई? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी सर्विशे सुखन। अब हम बात कर लेते हैं कि सर्विशे सुखन के मुसन्निफ कौन है। तो नोट कर लेंगे फ़खरुद्दीन। तो नोट कर लेंगे आप फ़खरुद्दीन हुसैन सुखन। फ़खरुद्दीन हुसैन सुखन। किस्सा महर माह किसकी तसनीफ़ है? तो नोट कर लेंगे सैयद हैदर बख्श हैदरी। सैयद हैदर बख्श हैदरी। बोस्तान ख्याल किसकी दास्तान है? तो नोट कर लेंगे मोहम्मद मीर तकी ख्याल। मोहम्मद मीर तकी ख्याल। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 99, वो कौन सा नॉवेल है जो जलियांवाला बाग से शुरू होता है और गांधी इरविन समझौते पर खत्म होता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी इनकलाब। ऑप्शन 2 यानी इनकलाब। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नॉवेलों के नाम दिए गए हैं, आप उसके मुसन्निफ के नाम नोट कर लेंगे। इनकलाब किसका नॉवेल है? ख्वाजा अहमद अब्बास का नॉवेल है। कितने पाकिस्तान कमलेश्वर का नॉवेल है। मेरी यादों के चिनार ये कृष्णचंद का नॉवेल है। संगम जो है ये मोहम्मद अहसन फारूकी का शाहकार नॉवेल है। क्वेश्चन नंबर 100 है, नॉवल इनकलाब के मुसन्निफ का नाम बताइए। तो हम आपको बता ही चुके हैं, नॉवल इनकलाब के मुसन्निफ का नाम है ख्वाजा अहमद अब्बास। इस तरह से आज की वीडियो क्लास में हमने 100 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं। ये सारे क्वेश्चंस आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इट मीन्स दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन एनी उर्दू कॉम्पिटिटिव एग्जाम। आई होप कि ये वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आया होगा और आपके रियल एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।